मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत इशाया नबी का सहीफ़ा 52 बाब 13 से 53 बाब की 12 आयत तक। वो हमारी खताओं के सबब से छेदा गया। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। देखो, मेरा खादम बरूमंद होगा, वो सरफराज और नहायत बुलंद होगा। जिस तरह बथेरे देख कर तुझसे दंग हो गए, क्योंकि उसका चेहरा इंसान के से और उसकी सूरत बनीनो इंसान की सूरत से ज़्यादा मजबूत हो गई। उसी तरह बथेरी कौमें को देखकर तहज्जुब करेंगी और बादशाह उसके सामने मुंह बंद करेंगे, क्योंकि जो कुछ उन्हें बताया ना गया था वो उसे देखेंगे, और जो कुछ उन्होंने ना सुना था वो उस पर नजर करेंगे। जो हमने सुना उसका किसने यकीन किया है, और खुदावंद का बाजू किस पर जाहिर हुआ है। वो उसके आगे कौंपल की तरह फूट निकला, खुश्क जमीन से जड़ की मानत। उसकी कुछ सूरत नहीं, कुछ हशमत नहीं कि हम उसका लिहाज करें, उसकी कुछ शक्ल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। हकीर और आदमियों से मुतहर, मर्द गमनाक और बीमारियों का आशियाना, ऐसे शख्स की मानत जिसने लोग मुंह मोड़ते हैं। वो हकीर था और हमने उसकी कुछ कदर न की। यकीनन उसने हमारी ही बीमारियां उठाई, हमारा ही गम उस पर लादे हुए था। हालांकि हम उसे मुबारस समझे और खुदा की तरफ से मारा हुआ और जलील, तो भी वो हमारी ही खताओं के सबब से जख्मी हुआ और हमारी ही बदियों की खातर कुचला गया। हमारी सलामती की तादीब उस पर थी, और उसी के कोड़े खाने से हमने शफा पाई। हम सब भेड़ों की मानत भटके गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन ने हम सब की बदी उस पर लादी। उस पर जुल्म किया गया, पर वो फरोख्ता रहा और उसने अपना मुंह न खोला। वो ज़िबा होने वाली भेड़ की मानत और बर्रे की मानत बाल कुतरने वालों के सामने खामोश रहा और अपना मुंह न खोला। गिरफ्तार करने और फतवा देने के बाद वो उसे ले गए। उसका अंजाम कौन बयान करेगा। वो अर्ज़े जिंदगान से काटा गया और अपनी उम्मत की सरकशी के सबब से कत्ल किया गया, और उन्होंने शरीरों के साथ उसे दफनाया और दौलतमंद के साथ उसकी कब्र में रखा। अगरचा उसने कभी जुल्म न किया और उसके मुंह में फरेब न पाया गया, तो भी खुदावंद को पसंद आया कि उसको बीमारियों से कुचले। यकीनन उसने अपने आप को खता का ज़िबिया किया। वो ऐसी नस्ल देखेगा जिसके आयाम दराज होंगे, और खुदावंद का इरादा उसके हाथ से कामयाब होगा। वो अपनी जान के दुख के बाद नूर देखेगा, वो अपने अरफान से आसूदा होगा। मेरा सादक खादम बथेरों को सादक ठहराएगा और वो उनकी बदियों को उठा ले जाएगा। इसलिए मैं बथेरों को उसका हिस्सा कर दूंगा और बेशुमार लोग उसकी गनीमत होंगे, क्योंकि उसने अपनी जान मौत के हवाले कर दी और वो
بد کرداروں کے ساتھ شمار کیا گیا۔ پس اس نے بتھیروں کے گناہ اٹھا لیے اور وہ بد کرداروں کا شفیع ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور 30، دوسری آیت سے چھٹی، 12 سے 13، 15 سے 17 اور 25 آیت۔ اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اے خداوند، میں تیری پناہ لیتا ہوں، مجھے کبھی بھی شرمندہ نہ ہونے دے، اپنی صداقت کی خاطر مجھے نجات دے۔ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اے خداوند خدائے صادق، تو مجھے بچائے گا۔ جماعتی جواب: اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ میں اپنے سب دشمنوں کے آگے باعث ملامت، اپنے ہمسایوں کے نزدیک نشانہ نصیحت اور اپنی جان پہچانوں کے لیے خوف کا باعث بنا۔ جماعتی جواب: اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ وہ جو مجھے باہر دیکھتے ہیں مجھ سے دور بھاگتے ہیں۔ میں مردے کی مانت دل سے فراموش کر دیا گیا ہوں، میں ٹوٹے ہوئے برتن کی طرح ہو گیا ہوں۔ جماعتی جواب: اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ میں اے خداوند تجھ پر توکل کرتا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ تو ہی میرا خدا ہے۔ میرا انجام تیرے ہاتھ میں ہے، مجھے میرے دشمنوں کی گرفت سے چھڑا۔ جماعتی جواب: اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اپنے خادم پر اپنا چہرہ جلوہ گر فرما، اپنی شفقت سے مجھے بچا لے۔ تم سب جو خداوند پر توکل کرتے ہو مضبوط ہو اور تمہارا دل باہمت رہے۔ جماعتی جواب: اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط عبرانیوں کے نام، چوتھا باب 14 آیت سے 16 اور 5ویں باب کی 7ویں آیت سے 9ویں آیت۔ اس نے دکھ اٹھا اٹھا کر فرما برداری سیکھی اور اپنے سب فرما برداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ٹھہرا۔ اے بھائیو، جبکہ ہمارا ایک ایسا عظیم کاہن اعظم ہے، یعنی یسوع ابن خدا، جو افلاک سے گزر گیا ہوا ہے، آؤ ہم اپنے اقرار پر ثابت قدم رہیں، کیونکہ ہمارا کاہن اعظم ایسا نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، بلکہ جو گناہ کے سوا سب باتوں میں ہماری مانت آزمایا گیا۔ بس آؤ ہم توفیق کے ساتھ فضل کے تخت کے پاس جائیں تاکہ رحم حاصل کریں اور ضرورت کے وقت کی مدد کے لیے فضل حاصل کریں۔ اس نے اپنی باشریت کے ایام میں زور سے پکار پکار کر اور آنسو بہا بہا کر اسی کے آگے دعائیں اور منتیں کی، جو اسے موت میں سے بچا سکتا تھا، اور خدا ترسی کے سبب سے اس کی سنی گئی۔ اور اگرچہ بیٹا تھا تو بھی اس نے دکھ اٹھا اٹھا کر فرما برداری سیکھی اور تکمیل تک پہنچ کر اپنے سب فرما برداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ٹھہرا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ مسیح نے اپنے آپ کو فروختن کر دیا اور موت بلکہ صلیبی موت تک فرما بردار رہا، اور اسی واسطے خدا نے اسے نہایت بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو ہر ایک نام سے اعلیٰ ہے۔
अंजील मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील के मुताबिक 18 बाब पहली आयत से 19 बाब की 42 आयत तक। उस वक्त यस्सु अपने शागिर्दों के साथ वादिये कदरून के पास गया जहां एक बाग था। वो अपने शागिर्दों समेत उसमें दाखिल हुआ और उसका पकड़वाने वाला यहूदा भी वो जगह जानता था, क्योंकि यस्सु अक्सर अपने शागिर्दों के साथ वहां जाया करता था। बस यहूदा सिपाहियों का एक गिरोह और सरदार काहिनों और फरीसियों से प्यादे लेकर चिरागों और मशालों और हथियारों के साथ वहां आया। यस्सु वो सब कुछ जानते हुए जो उस पर वाक़ होने को था आगे बढ़ा और उनसे कहा, तुम किसे ढूंढते हो? उन्होंने उसे जवाब दिया, यस्सु नासरी को। यस्सु ने उनसे कहा, मैं ही हूँ। और उसका पकड़वाने वाला यहूदा भी उनके साथ खड़ा था। और यूं ही उसने उनसे कहा कि मैं ही हूँ, तो वो पीछे हटकर जमीन पर गिर पड़े। तब उसने उनसे फिर पूछा, तुम किसे ढूंढते हो? वो बोले, यस्सु नासरी को। यस्सु ने जवाब दिया, मैंने तुमसे कह दिया है, मैं ही हूँ। बस अगर तुम मुझे ढूंढते हो तो इन्हें जाने दो। ये इसलिए हुआ ताकि वो कलाम पूरा हो जो उसने कहा था कि जो तूने मुझे दिए हैं उनमें से मैंने एक को भी ना खोया। तब शमौन पतरस ने तलवार जो उसके पास थी खींची और सरदार काहिन के गुलाम पर चलाई और उसका दाहिना कान उड़ा दिया। इस गुलाम का नाम मलकिस था। मगर यस्सु ने पतरस से कहा, तलवार म्यान में कर, क्या मैं वो प्याला ना पीऊं जो मेरे बाप ने मुझे दिया है? तब सिपाहियों और सूबादार और यहूदियों के प्यादों ने मिलकर यस्सु को पकड़ा और उसे बांधा और पहले उसे हन्ना के पास ले गए, क्योंकि वो इस बरस के काहिन आज़म क्याफा का ससुर था। ये वही क्याफा था जिसने यहूदियों को सलाह दी थी, कौम के बदले एक आदमी का मरना बेहतर है। मगर शमौन पतरस और एक और शागिर्द भी यस्सु के पीछे हो लिए और उसे शागिर्द और काहिन आज़म में जान पहचान थी और वो यस्सु के साथ काहिन आज़म के सहन में गया। लेकिन पतरस बाहर दरवाजे पर खड़ा रहा। तब वो दूसरा शागिर्द जो काहिन आज़म से जान पहचान रखता था बाहर निकला और दरबान औरत से कहकर पतरस को अंदर ले गया। तब उस दरबान लौंडी ने पतरस से कहा, क्या तू भी उसके शागिर्दों में से नहीं? उसने कहा, मैं नहीं। गुलाम और प्यादे जाड़ा के सबब से कोयलों की आग सुलगाकर खड़े हुए तापते थे और पतरस उनके साथ खड़ा ताप रहा था। काहिन आज़म ने यस्सु से उसके शागिर्दों और उसकी तालीम की बाबत सवाल किया। यस्सु ने उसे जवाब दिया, मैंने इलानिया दुनिया से बातें की हैं। मैंने हमेशा इबादत खाने और हैकल में तालीम दी है। यहाँ सारे यहूदी जमा होते हैं और पोशीदा में कुछ नहीं कहा। तू मुझसे क्यों पूछता है? उनसे पूछ जिन्होंने मुझसे सुना है कि मैंने उनसे क्या कहा। देख, उनको मालूम है कि मैंने क्या क्या कहा। जब उसने ये बातें की तो इस पर प्यादों में से एक ने जो पास खड़ा था यस्सु को तमाचा मार कर कहा,
تو काहने आज़म को ऐसा जवाब देता है। यसु ने जवाब दिया, अगर मैंने गलत कहा है तो उस गलती पर गवाही दे, लेकिन अगर ठीक कहा है तो तू मुझे क्यों मारता है। हन्ना ने उसे बांधा हुआ क्याफा काहने आज़म के पास भेज दिया और शमौन पतरस खड़ा ताप रहा था। बस उससे कहा गया, क्या तू उसके शागिर्दों में से नहीं। उसने इनकार किया और कहा, मैं नहीं हूँ। फिर काहने आज़म के गुलामों में से एक ने, जो उस शख्स का रिश्तेदार था जिसका कान पतरस ने उड़ा दिया था, कहा, क्या मैंने तुझे उसके साथ बाग में नहीं देखा था। तब पतरस ने फिर इनकार किया और फौरी मुर्ग ने बांग दी। तब यस्सु को क्याफा के पास से किला में ले गए और सुबह का वक्त था और वो खुद किला में न गए ताकि नापाक न हों, बल्कि फिसा खा सके। इसलिए पिलातुस उनके पास बाहर आ गया और कहा, तुम इस आदमी की क्या शिकायत करते हो। उन्होंने जवाब देकर उससे कहा, अगर ये बदकार न होता तो हम उसे तेरे हवाले न करते। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम इसे ले जाओ और अपनी शरीयत के मुताबिक उस पर फतवा लगाओ। यहूदियों ने उससे कहा, हमको रवा नहीं कि किसी को सजाए मौत दें। ये इसलिए हुआ ताकि यस्सु की वो बात पूरी हो जिसमें उसने इशारा किया था कि मैं किस मौत से मरूंगा। तब पिलातुस फिर किले में दाखिल हुआ और यस्सु को बुलाकर उससे कहा, क्या क्या तू यहूदियों का बादशाह है। यस्सु ने जवाब दिया, तू ये बात आप ही कहता है या कि औरों ने मेरे हक में तुझसे कही है। पिलातुस ने जवाब दिया, क्या मैं यहूदी हूँ। तेरी ही कौम और सरदार काहनों ने तुझको मेरे हवाले किया है। तूने क्या किया है। यस्सु ने जवाब दिया, मेरी बादशाही इस दुनिया की नहीं। अगर मेरी बादशाही इस दुनिया की होती तो मेरे खादम लड़ाई करते ताकि मैं यहूदियों के हवाले न किया जाता, मगर मेरी बादशाही यहाँ की नहीं। तब पिलातुस ने उससे कहा, क्या तू बादशाह है। यस्सु ने जवाब दिया, तू खुद कहता है कि मैं बादशाह हूँ। मैं इसलिए पैदा हुआ और इस वास्ते दुनिया में आया हूँ कि हक की गवाही दूँ। जो कोई हक का है वो मेरी आवाज़ सुनता है। पिलातुस ने उससे कहा, हक क्या है। ये कहकर वो फिर यहूदियों के पास बाहर गया और उनसे कहा, मैं उस आदमी में कुछ कसूर नहीं पाता, मगर तुम्हारा दस्तूर है कि मैं फिसा के मौके पर तुम्हारी खातिर एक आदमी छोड़ दिया करता हूँ। बस क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारी खातिर यहूदियों के बादशाह को छोड़ दूँ। उन सब ने चिल्लाकर फिर कहा, उसको नहीं बल्कि बराबा को। और बराबा एक डाकू था। तब पिलातुस ने यस्सु को कोड़े लगवाए और सिपाहियों ने कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और उसे अरगवानी पोशाक पहनाई और उसके पास आकर कहते रहे, ऐ यहूदियों के बादशाह सलाम। और उन्होंने उसे तमाचे मारे। तब पिलातुस ने फिर बाहर जाकर उनसे कहा, देखो, मैं उसे तुम्हारे पास बाहर ले आया हूँ ताकि तुम जानो कि मैं
اس میں کچھ قصور نہیں پاتا۔ پس یسوع کانٹوں کا تاج رکھے اور ارغوانی پوشاک پہنے باہر آیا، اور پلاطس نے ان سے کہا، دیکھو یہ آدمی۔ جب سردار کاہنوں اور پیادوں نے اسے دیکھا تو چرلا کر کہا، صلیب دے، صلیب دے۔ پلاطس نے ان سے کہا، تم ہی اسے لے جاؤ اور صلیب دو، کیونکہ میں اس میں کچھ قصور نہیں پاتا۔ یہودیوں نے اسے جواب دیا، ہماری ایک شرع ہے، اور اس شرع کے مطابق یہ قتل کے لائق ہے، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو خدا کا بیٹا بنایا ہے۔ جب پلاطس نے یہ باتیں سنی تو اور بھی ڈر گیا، اور قلعے میں پھر اندر آ کر یسوع سے کہا، تو کہاں کا ہے؟ مگر یسوع نے اسے کچھ جواب نہ دیا۔ تب پلاطس نے اس سے کہا، تو مجھ سے بولتا نہیں؟ کیا تو نہیں جانتا کہ مجھے اختیار ہے کہ تجھے چھوڑ دوں، اور یہ اختیار بھی ہے کہ تجھے صلیب دے دوں؟ یسوع نے جواب دیا، اگر تجھے اوپر سے نہ دیا جاتا تو مجھ پر تیرا کچھ اختیار نہ ہوتا۔ اس لیے جس نے مجھے تیرے حوالے کیا ہے وہ زیادہ قصوروار ہے۔ اس پر پلاطس کوشش کرنے لگا کہ اسے چھڑا دے، مگر یہودی یوں کہہ کر چرلاتے رہے، اگر تو اس شخص کو چھوڑ دیتا ہے تو کیسر کا خیر خواہ نہیں۔ جو کوئی اپنے آپ کو بادشاہ بناتا ہے وہ کیسر کا مخالف ہے۔ پلاطس یہ باتیں سن کر یسوع کو باہر لایا، اور اس مقام میں جو فروش مکلفہ یا عبرانی میں جلجتہ کہلاتا ہے، مقصد عدالت پر بیٹھ گیا۔ یہ فسح کا تہیہ تھا، تقریباً 6 گھنٹہ، اور اس نے یہودیوں سے کہا، دیکھو اپنا بادشاہ۔ مگر وہ چرلائے، لے جا، لے جا، اسے صلیب دے۔ پلاطس نے ان سے کہا، کیا میں تمہارے بادشاہ کو صلیب دوں؟ سردار کاہنوں نے جواب دیا، کیسر کے سوا ہمارا کوئی بادشاہ نہیں۔ تب اس نے اسے ان کے حوالے کر دیا کہ اسے صلیب دی جائے۔ پس وہ یسوع کو لے گئے، اور وہ اپنی صلیب آپ اٹھائے ہوئے اس مقام تک باہر گیا جو کھوپڑی کی جگہ کہلاتا ہے، اور جسے عبرانی میں جلجتہ کہتے ہیں، اور وہاں انہوں نے اسے صلیب دی، اور اس کے ساتھ 2 اور کو بھی، ایک کو اس طرف اور ایک کو اس طرف، اور یسوع کو بیچ میں۔ اور پلاطس نے ایک خطابہ لکھ کر صلیب پر لگوا دیا۔ اس میں لکھا تھا، یسوع ناصری، یہودیوں کا بادشاہ۔ اس خطابہ کو بہت سے یہودیوں نے پڑھا، اس لیے کہ وہ مقام جہاں یسوع مصلوب ہوا تھا شہر کے نزدیک تھا، اور وہ عبرانی اور لاطینی اور یونانی میں لکھا گیا تھا۔ پس یہودیوں کے سردار کاہنوں نے پلاطس سے کہا، یہودیوں کا بادشاہ نہ لکھ، بلکہ یہ کہ اس نے کہا تھا کہ میں یہودیوں کا بادشاہ ہوں۔ پلاطس نے جواب دیا، میں نے جو لکھا سو لکھا۔ جب سپاہی یسوع کو مصلوب کر چکے تو انہوں نے اس کے کپڑے لیے، جن کو انہوں نے 4 حصے کیا، ہر سپاہی کے لیے ایک حصہ، اور چوگا بھی لیا۔ یہ چوگا بن سلا سراسر بنا ہوا تھا۔ اس لیے انہوں نے آپس میں کہا، ہم اسے نہ پھاڑیں، بلکہ اس پر قرعہ ڈالیں کہ یہ کس کا ہوگا۔ یہ اس لیے ہوا تاکہ وہ نوشتہ پورا ہو جو کہتا ہے کہ وہ
میرے کپڑے آپس میں بانٹتے اور میرے لباس پر کرا ڈالتے ہیں۔ پس سپاہیوں نے ایسا ہی کیا اور یسوع کی صلیب کے پاس اس کی ماں اور اس کی ماں کی بہن حلفائی کی بیوی مریم اور مریم مگدلینی کھڑی تھیں۔ یسوع نے اپنی ماں کو اور اس شاگرد کو جسے وہ پیار کرتا تھا پاس کھڑے دیکھا اور اپنی ماں سے کہا، اے خاتون، دیکھ تیرا بیٹا۔ پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں۔ اور اسی وقت وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا۔ اس کے بعد یسوع نے یہ جانتے ہوئے کہ اب سب باتیں تمام ہو چکی ہیں تاکہ نوشتہ پورا ہو، کہا، میں پیاسا ہوں۔ وہاں سرکے سے بھرا ہوا ایک برتن رکھا تھا۔ انہوں نے ایک سپنج سرکے میں بھگو کر زوفا کی لکڑی پر رکھا اور اس کے منہ سے لگایا۔ پس یسوع نے جب سرکہ پیا تو کہا، تمام ہوا، اور سر جھکا کر جان دے دی۔ چونکہ تہیہ یہودیوں نے پلاطس سے عرض کی، ان کی ٹانگیں توڑ دی جائیں اور لاشیں اتار لی جائیں تاکہ سبت کو صلیب پر نہ رہیں۔ سبت کا وہ دن خاص تھا، اس لیے سپاہیوں نے آ کر پہلے کی ٹانگیں توڑیں، پھر دوسرے کی جو اس کے ساتھ مصلوب ہوا تھا۔ لیکن جب انہوں نے یسوع کے پاس آ کر دیکھا وہ مر چکا ہے تو اس کی ٹانگیں نہ توڑیں، مگر سپاہیوں میں سے ایک نے بھالے سے اس کی پسلی چھیدی اور فی الفور خون اور پانی بہہ نکلا۔ اور جس نے یہ دیکھا اس نے گواہی دی ہے اور اس کی گواہی سچی ہے، اور وہ جانتا ہے کہ سچ کہتا ہے تاکہ تم بھی ایمان لاؤ۔ یہ باتیں اس لیے ہوئیں تاکہ یہ نوشتہ پورا ہو کہ اس کی ایک ہڈی بھی توڑی نہ جائے گی۔ پھر ایک نوشتہ کہتا ہے کہ وہ اس پر نظر کریں گے جسے انہوں نے چھیدا ہے۔ بعد ازاں یوسف ارمتی نے، جو یسوع کا شاگرد تھا لیکن یہودیوں کے ڈر سے خفیہ طور پر پلاطس سے اجازت طلب کی کہ یسوع کی لاش کو لے جائے، اور پلاطس نے اجازت دے دی۔ پس وہ آ کر اس کی لاش لے گیا۔ اور نیکودیمس بھی آیا جو پہلے یسوع کے پاس رات کو گیا تھا، اور 50 سیر کے قریب مرغ اور عود ملا ہوا لایا۔ پھر انہوں نے یسوع کی لاش لے کر اسے کتانی کپڑے میں خوشبوؤں کے ساتھ کفنایا، جس طرح کے دفن کے بارے میں یہودیوں کا دستور ہے۔ اور وہاں جس جگہ کے اسے صلیب دی گئی تھی ایک باغ تھا، اور اس باغ میں ایک نئی قبر تھی جس میں کبھی کوئی رکھا نہ گیا تھا۔ پس چونکہ یہ قبر نزدیک تھی، انہوں نے یہودیوں کے تہیہ کے سبب سے یسوع کو وہیں رکھ دیا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔